कनाडा के अंदर रेंटल फ्रॉड्स, राइट, रियल स्टेट फ्रॉड और रेंटल फ्रॉड, ये होता किस तरह है और आपने किस तरह इसको अवॉइड करना है। अगर आप नए इमिग्रेंट आ रहे हैं यहाँ पे, अगर आप विज़िट वीज़ा पे आ रहे हैं और अगर आप यहाँ पे रेंटल अकोमोडेशन या रेंटल यूनिट या अपार्टमेंट ढूंढते हैं, हाउस ढूंढते हैं, तो आपने ये चीज़ को ध्यान में रखना है, अवॉइड करना है, क्योंकि कनाडा के अंदर बहुत सारे लोग आजकल बेसिकली नए इमिग्रेंट्स, नए विजिटर वीज़ा पे जाने वाले हैं, उनके साथ ये कॉमनली चीज़ हो रही है। तो आपने ये चीज़ ध्यान में रखना है, क्योंकि इससे आप इजीली बहुत सारे लोग, मतलब कि इतना इजी है कि मतलब कि अच्छे खासे लोग, पढ़े लिखे लोग, समझदार लोग भी जो है ना फ्रॉड का हिस्सा, मतलब कि फ़्रॉड में आ जाते हैं, उन्हें पता नहीं चलता, उनके साथ फ्रॉड हो जाता है। ओके, तो है क्या वो चीज़? तो हमारे एक बेसिकली क्लाइंट है, वो इंडिया से हैं और उनको हमने हेल्प की बेसिकली विज़िट वीज़ा के अंदर, और यहाँ पे आके बेसिकली अब हमें हेल्प करें उनके वर्क परमिट और बेसिकली पीआर के साइट पे। पर हुआ ये कि वो बेसिकली 2 महीने पहले वो कनाडा आए, तकरीबन आप समझ जाएं कि मई की एंड जून के स्टार्ट की बात है ये। तो उन्होंने क्या किया कि भाई उन्होंने पहले जाके आने से 1-2 हफ्ता पहले हमने उन्हें एडवाइस किया कि भाई आप जो है ना तैयारी करें, मतलब कि रेज्यूमे बनाएं, यहाँ पे पहुँच के नहीं सोचें, आफ्टर थॉट नहीं दे, पहले से ही तैयारी करें। तो मैंने बोला सही है, राइट, अच्छा, उन्होंने बेसिकली क्या किया कि फेसबुक पे जाके, और किजीजी एक और वेबसाइट है यहाँ पे, जैसे लाइक OLX की तरह की वेबसाइट है, मार्केट प्लेस तरह की वेबसाइट है, राइट। तो फेसबुक और किजीजी पे उन्होंने बेसिकली 3 जो है ना वो रेंटल अपार्टमेंट्स ढूंढे। ओके, अच्छा, अपार्टमेंट नहीं था एक्चुअली, रूम था, वो अकेले आ रहे थे, राइट। तो जनरली गोइंग रेट जो रूम का चल रहा है आजकल, राइट, एडमिंटन कैलगरी के अंदर, वो तकरीबन 600-700 चल रहा है सिंगल रूम का। तो उन्हें जो है ना ये 3 लोगों ने 500-500, एक ने 450 भी एडवर्टाइज़ किया हुआ था। ओके, अच्छा, इन्होंने क्या किया भाई, वो 3 लोगों को कांटेक्ट किया, उसमें से एक बंदे ने उन्हें रिप्लाई किया। अब ये सुने, एक बंदे ने रिप्लाई किया, उन्होंने बोला कि भाई बहुत सारे लोगों की इंक्वायरीज़ आ रही हैं और है ना हमारी 2 शोइंग्स आज की बुकड हैं, तो भाई अगर आप इंटरेस्टेड हैं ना, तो आप क्या करें कि आप मुझे $500 डिपॉजिट भिजवा दें, तो मैं ये जगह आपके लिए होल्ड कर लेता हूँ, और अगर आपको समझ में आती है ना, तो फिर हम $500 वो आपके फर्स्ट मंथ में एडजस्ट कर देंगे रेंट में, वो आपका एक तरह से पहले महीने का रेंट भी हो जाएगा। तो मतलब कि भाई अभी आपके दिमाग में तो ऐसी कोई बात आती नहीं है, तो बोले यार सही, ये तो कनाडा है, यहाँ पे थोड़ी कोई फ्रॉड होता है, यहाँ पे तो सारी चीज़ें जो है ना अकॉर्डिंग टू द रूल्स होती है। नहीं, यहाँ पे भी लोगों का फ़ायदा उठाते हैं, क्राइम तो होता है ना यहाँ पे भी सर। तो क्या हुआ, उन्होंने बेसिकली, वो बंदे ने जल्दी करके उनसे $500 निकलवा लिए। क्यों? क्योंकि वही बात है कि डेस्परेशन की बात थी कि यार बहुत सारी डिमांड है, बहुत सारे लोग हमारे पास कांटेक्ट करें, तो अगर आप बेसिकली अगर आपको करना है होल्ड ना, तो आप करवा लें, वरना भाई हम गारंटी नहीं दे सकते कि कल तक कि भाई ये कमरा मतलब कि होगा भी या नहीं होगा। अच्छा, अब क्या हुआ भाई, $500 तो आपने भिजवा दिए, अगले दिन थी शोइंग, उन्होंने कॉन्टैक्ट किया उन्हें, भाई मैं कितने बजे आ जाऊँ शो करने के लिए? 2 घंटे तक जवाब नहीं आया। उन्होंने फ़ोन किया, जवाब नहीं आया। फेसबुक पे मैसेज किया, वो बंदे का अकाउंट ही गायब है, वो लिस्टिंग ही ख़त्म हो चुकी है। तो आप समझे यहाँ पे हो क्या रहा है। वो बंदे ने सिर्फ उनको डिफॉल्ट नहीं किया, उसने 5-6-10 लोगों और से 500, किसी से 700, किसी से $300 लेके, और $5-10 हज़ार लेके वो बंदा एक लिस्टिंग पे आया। अच्छा, एक और भी बात ये बताऊँ मैं आपको, ये क्या होता है कि इनकी लिस्टिंग्स भी नहीं होती है। ये क्या करते हैं कि ऑनलाइन जाते हैं, लेट्स से कि आपका घर बिका है 1 साल पहले, 2 साल पहले, तो अक्सर फ़ोटोज़ मिल जाते हैं आपके घर के। तो वो क्या करते हैं कि वो फॉर सेल हाउसेस के फ़ोटोज़ निकालते हैं, पुरानी प्रॉपर्टी जो बिक चुकी है, फिर वो लगाते हैं रेंटल पे। अभी ज़ाहिर सी बात है, आपने फेसबुक पे या किजीजी या बहुत से वेबसाइट, आपको तो नहीं पता है कि भाई वो बंदा एक्चुअल ओनर है नहीं है, यू डोंट नो दैट, राइट। तो आपको तो नीड है, आपको तो बेसिकली अकोमोडेशन चाहिए, और व्हाट एंड्स अप हैपनिंग कि इन जैसे लोग बेसिकली जो बेचारे नए इमिग्रेंट्स आते हैं, जो विज़िट वीज़ा पे आते हैं, जो बेसिकली जिन्हें पीआर पे आते हैं, पर जिन्हें कुछ पता नहीं होता, वो उनको अक्सर फ्रॉड करते हैं, राइट। ये तो चले, इस हमारे क्लाइंट के तो बेसिकली $500 गए। हमारे एक और क्लाइंट, मैं आपको स्टोरी बताऊं कि तकरीबन 4 महीने पहले की बात है ये, और उन्होंने, राइट, ओके, उनकी चले बड़ी फैमिली थी, उनको घर भी थोड़ा अच्छा चाहिए था,
تو انہوں نے تو بھائی $2200 ڈپازٹ بھجوا دیا. جب گھر دیکھنے گئے وہاں پہ تو گھر پہ ناک کیا تو وہ تو گھر ہی کسی اور کا ہے. اس اونر کو پتہ ہی نہیں ہے کہ بھائی میرا گھر آن لائن ہے اور میرے گھر کے نام پہ لوگ جو ہے نا رینٹ کلیکٹ کر رہے ہیں یا بیسکلی ایڈوانس پیمنٹس کلیکٹ کر رہے ہیں. تو دیکھیں کینیڈا کے اندر بھی ایسی چیزیں ہوتی ہیں اور یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں نا وہ اس وجہ سے ہوتی ہے کہ پارٹ آف اٹ از لیک آف ریسرچ کی وجہ سے ہوتی ہیں اور پارٹ آف اٹ از لائک آپ کے پاس پراپر ایڈوائزر نہیں ہوتا کوئی. اوکے تو ہمیشہ یاد رکھیں یا تو اپنی پراپر ریسرچ کریں بھائی, یا تو اگر آپ کو کوئی ایڈوائزر ہے جو کنسلٹنٹ ہے, لائر ہے, جس بھی ٹیم کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں, اوکے میک شیور کریں کہ وہ آپ کو اس چیز کی بھی ہیلپ کر سکے, رائٹ, کیونکہ دیٹس این امپورٹنٹ تھنگ, رائٹ, کیونکہ اکاموڈیشن جو ہے وہ آپ کو آ کے ہی بیسکلی بندوبست کرنا ہے اس کا. اب کتنے دن آپ ہوٹل میں رہیں گے, کتنے دن آپ ایئر بی این بی کر کے رہیں گے, کیونکہ وہ تو بہت مہنگا پڑتا ہے, رائٹ. تو آپ نے جو کوشش کرنی ہے, نمبر 1 آپ نے یہ کرنا ہے کہ اپنا رینٹل کا جو ہے نا ڈبل ٹرپل چیک کریں, اوکے, اور ایگریمنٹ کیے بغیر, آن دا پیپر ایگریمنٹ کیے بغیر نہیں لیں, اور کس کمپنی کے ساتھ ایگریمنٹ کریں اس کو کینیڈا میں فون کر کے کنفرم کریں اگر آپ کینیڈا میں نہیں ہیں. اگر آپ ٹورنٹو میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ایڈمنٹن میں بائی کر رہے ہیں اپنا لیکن رینٹل پراپرٹی, فون کر کے کنفرم کریں. اور اگر آپ کو یہ کام نہیں کرنا, آپ چاہتے ہیں کہ کوئی آپ کے لیے ویریفائی کرے یہ ساری چیزیں, تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کیجئے. ہم آپ کے لیے بیسکلی انشور کرتے ہیں کہ جو بھی رینٹل ہم آپ کو ہیلپ کریں فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے وہ لیجٹ ہو, پراپر ہو, اور بیسکلی لائک آپ کے ساتھ, رائٹ, یا آپ کے کسی جاننے والے کے ساتھ, دوست کے ساتھ, یا کسی کے ساتھ بھی یہ چیز فراڈ نہیں ہو سکے, یہ چیز ریپیٹ نہیں ہو سکے, رائٹ. اوکے تو شیئر کیجئے, لائک کیجئے, ان کے ساتھ شیئر کیجئے جو کینیڈا آنے والے ہیں یا بیسکلی آ گئے ہیں, رینٹل ڈھونڈ رہے ہیں, بیکاز دس از ویری امپورٹنٹ, رائٹ. یہاں 6 مہینے میں آنے والے ہیں, 1 سال میں آنے والے ہیں. یہ چیز کو دماغ میں یاد رکھنا, اسپیشلی اراؤنڈ گیٹنگ یور فرسٹ رینٹل پراپرٹی ان کینیڈا. رینٹ یہاں پہ آ کے بھی کہیں پہ بھی آپ رینٹ کریں, کسی بھی شہر میں بھی آپ رینٹ کریں, یہ ہر جگہ کامن ہو گیا ہے. اور انٹرسٹنگ تھنگ اس میں یہ ہے کہ یہ بندہ مطلب کہ کینیڈا میں بھی نہیں ہو سکتا جو فراڈ کر رہا ہو, بھروسہ ہی نہیں ہے یہ کہاں پہ بندہ بیٹھا ہوا ہے, کوئی ٹریل ہی نہیں ملتا, پکڑے ہی نہیں جاتے, کیونکہ انہوں نے فیس بک کی پروفائل بند کر دیتے ہیں, وہ ای میل پہ جس میں آپ نے پیسے کیے تھے وہ ای میل کام نہیں کر رہا ہوتا, تو آپ رپورٹ بھی لکھاتے پولیس میں جا کے, رائٹ. اگر آپ بیسکلی جا کے کمپلین بھی کرتے تو وہ بھی آپ کو بولتا ہے بھائی ہم کریں کیا اس کا, اس میں تو کچھ ہو نہیں سکتا, کیونکہ ٹریل ہی نہیں ملتی ہے نا. مطلب اس طرح کاروائی جس طرح ڈالی جاتی ہے, میں بولتا ہوں کہ دے آر ویری اسمارٹ ود اٹ, اینڈ اٹس سو انفارچونیٹ کہ یہ لوگوں کا فائدہ اٹھاتے ہیں جان پوچھ کے, جو بیچارے لوگ یہاں پہ کینیڈا آتے ہیں. تو دھیان میں رکھیں سر, خیال کریں اس چیز کا, بیکاز یہ خامہ میں ویسے پہ لوگوں کے بیچاروں کے پاس پیسے بہت کم ہوتے ہیں جب وہ آتے ہیں, یا پیسہ بہت مطلب کہ ظاہری سی بات ہے جس کنٹری سے آنے اس کی کرنسی کی کنورژن کر کے, پیسہ از امپورٹنٹ, رائٹ. $500 ہے, $5000 ہے, اٹس امپورٹنٹ, $5 بھی امپورٹنٹ ہوتے ہیں. تو یہ چیز کو یاد رکھیں, رائٹ. اوکے, اینڈ میک شیور کریں کہ آپ کا بیسکلی جو ہے نا آپ کے ساتھ یہ چیز ریپیٹ نہ ہو, رائٹ. اگین لائک کیجئے, شیئر کیجئے. اگر آپ کو کوئی ہیلپ چاہیے تو جائیے LAWTIQ LAWTIQ.com پہ. میرا نام علی سلمان ہے, میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو کے اندر کیچ کروں گا. ٹیک کیئر, بائے بائے.